सलामती काउंसिल ने इस्लामाबाद तरलाई खुदकुश हमले की शदीद मजम्मत कर दी। दहशतगर्द हमले के जिम्मेदारों को इंसाफ के कटहरे में लाने का मुतालबा। सलामती काउंसिल के तमाम ममालिक से पाकिस्तान के साथ मुकम्मल ताउन करने की अपील। दहशतगर्दी को आलमी अमन के लिए संगीन खतरा करार दे दिया। कराची हैदराबाद मोटरवे पर काठोर के करीब खौफनाक ट्रैफिक हादसे में 14 अफराद जाबाग, 12 जाबाग अफराद का ताल्लुक एक ही खानदान से। गुस्ल कफन के बाद 12 मैयतें ईदी एम्बुलेंस के जरिए कोटरी रवाना। तदफीन मकामी कब्रिस्तान में की जाएगी। हादसा गुज़श्ता रोज रॉन्ग वे जाने वाली मुसाफिर बस और ऑयल टैंकर में तसादुम से पेश आया था। पाकिस्तान के खित्ते में मंशियात फरोश नेटवर्क के खिलाफ बड़ी कामयाबी। बहर अरब में एंटी नार्कोटिक फोर्स की कामयाब कार्रवाई। अरबों रुपए मालिक की मंशियात स्मगल करने की कोशिश नाकाम बना दी। कश्ती की तलाशी में 1300 किलो से जायद चर्स और बड़ी मकदार में शराब बरामद। ऑपरेशन में नेवी, मैरीटाइम और जॉइंट मैरीटाइम सेंटर ने भी हिस्सा लिया। और पहली नेशनल चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ रेसलिंग चैंपियनशिप का इनेकाद सियालकोट में अंडर 17 और अंडर 19 के मुकाबले खिताम पजीर। चैंपियनशिप में गुजरावाला की टीम शेर पंजाब मजमूई तौर पर चैंपियन करार। पेशावर की टीम खैबर फाइटर्स ने दूसरी पोजीशन हासिल कर ली। तकरीब के मेहमान खुसूसी जनरल ऑफिसर कमांडिंग ने कामयाब खिलाड़ियों में मेडल्स और इनामात तकसीम किए। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पार्लियामेंटेरियंस का पार्लियामेंट हाउस के अंदर एहतजाजी धरना। अपोजिशन लीडर महमूद खान अचकजई का मुल्क भर में धरनों का इंदिया। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा सोहेल आफरीदी ने काबीना अरकान और पंजाब के MPs के साथ खैबर पख्तूनख्वा हाउस के सामने धरना दे दिया। बानी PTI को अस्पताल मुंतकिल करने तक एहतजाज और धरना जारी रखने का ऐलान। बानी PTI को इस्लामाबाद की जेल में मुंतकिल करने का इंदिया। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी कहते हैं इस्लामाबाद में नई जेल 2 माह में तैयार हो जाएगी। बानी PTI को अगर इस्लामाबाद की अदालत से सजा हुई तो उन्हें शिफ्ट किया जाएगा। नई जेल में तमाम तिब्बी सहूलियात भी मैसर होंगी। आंखों का भी इलाज किया जा सकेगा। वज़ीर दाखिला ने पुलिस पासिंग आउट परेड में शिरकत के बाद मीडिया से गुफ्तगू में कहा पुलिस को जदीद सहूलियात से लेस कर रहे हैं। वर्दी सिर्फ लिबास नहीं, अवामी खिदमत और तहफ़्फ़ुज़ का अहद है। पुलिस फोर्स में काली भेड़ों की जगह नहीं। मेरिट और शफ़ाफ़ियत पर कोई समझौता नहीं किया जाएगा। बानी PTI की सेहत से मुतालिक हक़ाइक़ पर सियासत ना की जाए। बानी PTI ने जनवरी के पहले हफ्ते में आंख की तकलीफ का बताया था। रोजाना की बुनियाद पर तिब्बी मुआयना होता है। राना सनाउल्लाह का ऐवान में दावा का तोशाखाना केस के दौरान भी वकील ने बीमारी का जिक्र नहीं किया। सुप्रीम कोर्ट का जो भी हुक्म होगा उस पर अमल होगा। वफाकी वज़ीर पार्लिमानी उमूर तारिक फजल चौधरी का कहना है कि किसी भी कैदी की देखभाल ना हो तो हम जिम्मेदार हैं। बानी PTI से कोई ज़ाती दुश्मनी नहीं, सिर्फ सियासी इख्तलाफात है। जहाँ कहेंगे बानी की आंख का मुआयना करवाया जाएगा। बानी PTI की तकलीफ पर सियासत मुजरिमाना फेल है। सेनेट में बानी PTI की सेहत से मुतालिक करारदाद मुस्तरद। अपोजिशन का एहतजाज। अपोजिशन लीडर अल्लामा राजा नासिर अब्बास की हुकूमती अरकान के साथ मिलकर अडियाला जाने और बानी से मुलाकात करके रिपोर्ट देने की पेशकश। सेनेटर अली जफर ने कहा बानी PTI की आंख और जिंदगी के साथ हौलनाक खेल खेला जा रहा है। सेनेटर कामरान मुर्तज़ा का बानी PTI को फौरी तिब्बी इमदाद फराहम करने का मुतालबा। कहा बीमारी साबित करने के लिए किसी के मरने का इंतजार करना सियासी बदकिस्मती है। राना सनाउल्लाह और अपोजिशन लीडर मिलकर बानी की सेहत का जायजा लें। बानी PTI की आंख का सुनकर दुख हुआ, दुआ के अलावा कुछ नहीं कर सकता। शामी कुरैशी ने कहा बिनाई चली जाए तो जिम्मेदार जेल इंतजामिया और हुकूमत है। महमूद रशीद ने चेकअप के लिए अस्पताल जाना था मगर जेल इंतजामिया ने कहा कि सिक्योरिटी नहीं। डॉक्टर यास्मीन राशिद का इलाज भी न हो सका। सुप्रीम कोर्ट में साइफर के समाअत के लिए मुकर्रर जस्टिस हाशिम काकड़ की सरबराही में 3 रुकनी बेंच 18 फरवरी को समाअत करेगा। जस्टिस सलाउद्दीन पंवर और जस्टिस इश्तियाक इब्राहिम भी बेंच का हिस्सा। हुकूमत ने बानी PTI और शाह महमूद कुरैशी की बरियत के खिलाफ अपीलें दायर कर रखी हैं। बांग्लादेश के इलेक्शन में BNP ने 2/3 अक्सरियत से मैदान मार लिया। बांग्लादेश नेशनलिस्ट पार्टी की 209 नशिस्तें, जमात इस्लामी 68 नशिस्त तक महदूद। शेख हसीना का तख्ता उलटने वाले तलबा की नेशनल सिटीजन पार्टी सिर्फ 6 नशिस्तें हासिल कर सकी। 7 आज़ाद उम्मीदवार कामयाब। 17 साल जिलावतनी के बाद वापस आने वाले तारिक उर रहमान मुल्क के नए वज़ीर आज़म होंगे।
امن و امان پہلی ترجیح قرار دے دی. کہا جن کے ساتھ مل کر تحریک چلائی ان کے ساتھ مل کر ملک چلائیں گے. جماعت اسلامی کے سربراہ شفیق الرحمان نے تحفظات کے ساتھ انتخابی نتائج تسلیم کر لیے. الیکشن کمیشن پر چند حلقوں میں تاخیر کا الزام. پارلیمانی انتخابات کے ساتھ ساتھ قومی ریفرنڈم 68% عوام نے سیاسی اور آئینی اصلاحات کی منظوری دے دی. وزیر اعظم کا بنگلہ دیش نیشنلسٹ پارٹی کے سربراہ طارق الرحمان سے ٹیلی فونک رابطہ. انتخابی کامیابی پر مبارکباد دی. شہباز شریف نے پاکستان اور بنگلہ دیش کے درمیان دو طرفہ تعاون مزید بڑھانے کے عزم کا اظہار کیا. وزیر اعظم کا صدر UAE سے بھی رابطہ. دو طرفہ تعلقات اور باہمی دلچسپی کے امور پر تبادلہ خیال. مشکل حالات میں پاکستان کی مستقل اور غیر متزلزل حمایت پر UAE کا شکریہ ادا کیا. قومی ٹیم کی بھارت کے خلاف میچ کی تیاریاں. پریماداسا کرکٹ اسٹیڈیم میں پریکٹس سیشنز، بیٹنگ، بالنگ اور فیلڈنگ کی مشقیں. روایتی حریف 15 فروری کو آمنے سامنے ہوں گے. پاک بھارت ہائی وولٹیج ٹاکرا. بارش کی نظر ہونے کا خدشہ. کولمبو میں اتوار کے روز گرج چمک کے ساتھ بارش متوقع. بھارت پر پاکستان کے اسپن اٹیک کا خوف طاری ہونے لگا. عثمان طارق کی بالنگ سے بھارتی خوفزدہ. عثمان طارق کی بالنگ ایکشن کو متنازع قرار دیتے رہے. ICC امپائر انل چودھری نے عثمان طارق کے ایکشن کو قانونی اور کلیئر قرار دیا. بھارتی اسپنر عثمان طارق سے متعلق تاش کے گیم سے مثال دی. انہیں حکم کا اکا قرار دیا. بھارتی میڈیا نے کہا پاکستان کے پاس ابرار احمد، شاداب خان، محمد نواز، سائم ایوب اور پاکستان کے اسپن اسلحہ خانہ موجود ہیں. وزیر خارجہ اسحاق ڈار سے امریکی ناظم الامور نیٹلی بیکر کی ملاقات. دو طرفہ تعلقات کے وسیع پہلوؤں اور دنیا میں امن و سلامتی کی مشترکہ کوششوں کے فروغ پر تبادلہ خیال. اسحاق ڈار کا دو طرفہ تعلقات میں مثبت پیش رفت کا خیر مقدم. مختلف شعبوں میں تعاون کو مزید مضبوط بنانے کے لیے اعلیٰ سطح کے روابط کی اہمیت پر زور دیا. برطانیہ میں حکومت کو بڑا جھٹکا. فلسطین ایکشن پر دہشت گردی قوانین کے تحت پابندی غیر قانونی قرار. لندن ہائی کورٹ نے فیصلہ دیا کہ فلسطین ایکشن کو دہشت گرد تنظیم قرار دینا قانونی معیار پر پورا نہیں اترتا. وزیر داخلہ شبانہ محمود نے کہا عدالتی فیصلہ افسوسناک ہے. حکومت اپیل کرے گی. عدالت کے باہر فلسطین ایکشن کے حامیوں کا جشن. غزہ بورڈ آف پیس کا اجلاس آئندہ ہفتے واشنگٹن میں ہوگا. امریکی صدر غزہ کے لیے ملٹی بلین ڈالر فنڈنگ پلان کا اعلان کریں گے. اجلاس میں تقریباً 20 ممالک کے سربراہان اور وفود شرکت کریں گے. اسٹیبلائزیشن فورس کے لیے مختلف ممالک نے فوجی دستے مختص کر دیے. انڈونیشیا کے ممکنہ طور پر 8,000 فوجی غزہ بھیجنے کی تیاری. سعودی عرب، قطر اور متحدہ عرب امارات کو غزہ کی تعمیر نو کے لیے فنڈ فراہم کرنے کی توقع. ایران کے ساتھ ڈیل چاہتے ہیں. توقع ہے ایران کے ساتھ مذاکرات کامیاب ہوں گے. مذاکرات کامیاب نہ ہوئے تو ایران کے لیے بہت برا ہوگا. امریکی صدر ٹرمپ کی دھمکی. کہا ایران کو سنگین نتائج کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے. ڈیل نہ ہونے کی صورت میں بحری بیڑے کی ضرورت پڑ سکتی ہے. ہمارا ایک بحری بیڑا پہلے ہی مشرق وسطیٰ میں موجود ہے. سینئر سیاستدان زعیم قادری کی لاہور میں نماز جنازہ ادا. وفاقی وزیر اطلاعات عطا تارڑ، صوبائی وزیر خزانہ سمیت دیگر افراد کی شرکت. سید زعیم حسین قادری کو عارضہ قلب کے بعد 3 دن قبل نجی اسپتال میں داخل کروایا گیا تھا. سید زعیم قادری مسلم نون کے سابق رکن پنجاب اسمبلی اور حکومتی ترجمان بھی رہے.